पुरस्कार फायरिंग मायने खेज वारदात। सदर ट्रंप की मौजूदगी में व्हाइट हाउस प्रेस डिनर के दौरान फायरिंग। अमरीकी सदर हमले में महफूज रहे। फायरिंग के बाद तकरीब के शुरका मेज़ों के नीचे छुप गए। सेक्रेटेरिएट सर्विस के एहलकार सदर ट्रंप को बाहर ले गए। कई एहलकारों ने बंदूकें तान ली। फायरिंग करने वाला शख्स मरकजी दरवाजे के मैग्नेटियम मीटर की जानिब भागता और बॉल रूम में उसने सीक्रेट सर्विस एहलकार को गोली का निशाना बनाया था। 5 गोलियों के चलने के बाद भगदड़ मच गई। इशाइये में खातून अव्वल, नायब सदर जेडी वेंस और काबीना के अरकान शामिल। अमरीकी मीडिया के मुताबिक फायरिंग करने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। वो हमलावर ट्रंप को मारने आया था, मैं ही हमलावर का हदफ था। फायरिंग का ईरान जंग से कोई भी ताल्लुक नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस मीडिया शाये में फायरिंग के वाक़े पर रद्द-ए-अमल में कहा कि मुश्तबा शख्स ने 50 गज दूर से हमले की कोशिश की है। एक एहलकार को गोलियां लगी, हमलावर पे पकड़ा गया। मुल्जिम इंतहाई बीमार इंसान है, ये पागल लोग हैं और उनसे निमटने की ज़रूरत है। मुश्तबा शख्स के पास बहुत से हथियार थे। सीक्रेट सर्विस ने फौरी और बहादुरी से कार्रवाई की। मुश्तबा शख्स ने सिक्योरिटी चेक पॉइंट पर हमला किया। हम नहीं चाहते इस तरह के वाक़यात पेश आएं। व्हाइट हाउस डिनर में हमला करने वाले शख्स की शनाख्त हो गई। हमलावर टीचर निकला। हमलावर कोल थॉमसन एलन लॉस एंजलिस का रिहायशी है। मुल्जिम को पीर की रोज़ अदालत में फर्द जुर्म आयद करने के लिए पेश किया जाएगा। वाशिंगटन के पुलिस चीफ का कहना है कि तफ्तीशकारों का ख्याल है कि मुश्तबा शख्स वाशिंगटन बेल्टन होटल में मेहमान था, लेकिन ये बात अभी तक मालूम नहीं हो सकी कि मुश्तबा शख्स ने हमला क्यों किया। मुश्तबा शख्स का हदफ कौन था, ये तहकीकात का हिस्सा है। होटल की वीडियो फुटेज का जायजा लिया जाएगा कि हमला आवर हथियार के साथ अंदर कैसे दाखिल हुआ। मुबैना हमला आवर के पास एक शॉट गन, एक हैंड गन और मुतअद्दिद चाकू थे। ट्रंप की सिक्योरिटी पर सवालिया निशान। व्हाइट हाउस हमलावर ने बॉल रूम के करीब कमरे में हथियार छुपाए थे। ऐनी शाहिद के मुताबिक मुल्जिम ट्रेस लुइस के दाखिली रास्ते के करीब एक कम निगरानी वाले एरिया में दाखिल हुआ। मुल्जिम ने इस कमरे में हथियारों को जोड़ा। जिस जगह मुल्जिम मौजूद था वो एक आरजी कमरा था। मुल्जिम के पास कोई रिवायती बंदूक नहीं थी, बल्कि एक लंबा हथियार मौजूद था। बॉल रूम के करीब पहुंचकर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद चीखों पुकार और भगदड़ मच गई। फायरिंग के बाद सीक्रेट सर्विस और दीगर मुसल्लह एहलकार फौरी तौर पर पहुंच गए। बहुत अफसोस हुआ ट्रंप साहब। सदर और वजीर आजम का अमरीकी सदारती इशाइये में फायरिंग के वाक़े पर तशवीश का इजहार। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी ने अमरीकी सदर और खातून अव्वल के महफूज होने इत्मीनान का इजहार किया है। कहा कि प्रेस डिनर पर फायरिंग घिनौनी दहशत गर्दाना अमल है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि मेरी दुआएं और नेक तमन्नाएं उनके साथ हैं और मैं उनकी मुसलसल सलामती और खैरियत की दुआ करता हूँ। मुमदानी की मजम्मत खुशी है। अफसोसनाक वाक़े में सदर और मेहमान महफूज रहे। न्यूयॉर्क के मेयर ज़ोहरान मुमदानी की व्हाइट हाउस इशाइये में फायरिंग की मजम्मत। कहा सियासी तशद्दुद नाक़ाबिल कबूल है। आज रात गोलियां चलेंगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस का फायरिंग वाक़े से कबल दिया गया इंटरव्यू क्लिप वायरल। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलीन लेविट ने इंटरव्यू में कहा कि आज रात गोलियां चलेंगी। सदर ट्रंप आज मुकाबले के लिए तैयार हैं। उनकी तकरीर रिवायती ट्रंप स्टाइल में होगी। वो मज़ाही और तफरीह से भरपूर होगी और आज रात हॉल में कुछ गोलियां चलेंगी, इसलिए हर किसी को ये देखना चाहिए। सीयू अमेरिका एक्ट मंजूर ना हुआ तो तबाहकुन नताइज होंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप ने सेनेट को खबरदार कर दिया। इत्तेहादियों और सेनेटर्स पर कानून साजी को हर सूरत आगे बढ़ाने पर जोर। कहा बिल की नाकामी दरअसल एक नाकाबिले वापसी सियासी खुदकुशी के मुतरादिफ होगी, जिससे मुतालिका जमात को तवील मुद्दत तक नुकसान उठाना पड़ सकता है। सियासी माहिरीन के मुताबिक ट्रंप का बयान न सिर्फ उनके जमात अंदर दबाव बढ़ाने की कोशिश है, बल्कि आने वाले सियासी मार्कों के तनासुर में एक वाज़ेह हिकमत अमली का हिस्सा भी है। इस बयान में ये भी जाहिर होता है कि वो अमेरिकी कानून साजी के अमल में तेजी लाने और अपनी पॉलिसियों को हर सूरत नाफिज करवाने के लिए जारहाना मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए हैं। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का चीन के सूबे हानान के शहर चांगशा में सानी हुई इंडस्ट्री का दौरा।
صدر آصف زرداری کا صنعتی تعاون اور ٹیکنالوجی میں شرکت کے حوالے سے پرزور کمپنی کے ساتھ جدید مینوفیکچرنگ نظام، مصنوعات اور تحقیق اور ترقی میں جاری سرمایہ کاری پر بریفنگ، پاکستان اور چین میں انجینئرنگ، تعمیراتی مشینری کے شعبے میں تعاون کا جائزہ، صدر مملکت کو ثانی ہیوی انڈسٹری کمپنی لمیٹڈ کے آپریشنز کا تفصیلی جائزہ بھی پیش کیا گیا۔ جھوٹ کے پرندے کو کیسا رگڑا دیا، پہلگام فالس فلیگ میں بھارت کے بے بنیاد الزام تراشی پر وزیر اعظم پاکستان نے تاریخی اصولی اور دو ٹوک موقف اپنایا۔ پہلگام فالس فلیگ کے بعد پاکستانی قیادت نے بھارت کے جارحانہ عزائم کو بھانپتے ہوئے اسے کھلے الفاظ میں خبردار کیا۔ 26 اپریل 2025 کو پی ایم اے کاکول میں خطاب کے دوران وزیر اعظم نے کہا، بھارت بغیر تحقیقات اور شواہد کے پاکستان کے خلاف بے بنیاد اور جھوٹے الزامات کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ پہلگام کا حالیہ واقعہ بھی اسی بے بنیاد الزام تراشی کی ایک واضح مثال ہے۔ وزیر اعظم پاکستان نے پہلگام واقعے پر بھارت کو غیر جانبدارانہ اور شفاف انکوائری کی غیر مشروط پیشکش بھی کی۔ بھارت کو خبردار کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کے پانی کے بہاؤ کو روکنے، کم کرنے یا موڑنے کی کسی بھی مذموم کوشش کا بھرپور طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ ہماری بہادر مسلح افواج ملکی خود مختاری اور سالمیت کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ پاکستان نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستان نے بھارت کے بے بنیاد الزامات کا بھرپور اور مؤثر جواب دیا۔ بھارت کو سفارتی محاذ پر شکست ہوئی، کوئی بھی ملک بھارت کا بیانیہ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ کہتے ہیں، وزیر اعظم نے 1 سال قبل پہلگام واقعے پر پاکستان کا موقف پیش کیا۔ وزیر اعظم نے تاریخی خطاب میں پہلگام واقعے کی آڑ میں بلیم گیم ختم کرنے پر زور دیا۔ پاکستان نے پہلگام واقعے کے متاثرین سے ہمدردی اور عالمی سطح پر تشویش کا اظہار کیا۔ بھارت دہشت گردی پر نہ مذمت کرتا ہے اور نہ افسوس کا اظہار کرتا ہے۔ بھارت دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ بی ایل اے، ٹی ٹی پی اور دیگر دہشت گرد گروہوں کے تانے بانے بھارت سے ملتے ہیں۔ پاکستان دہشت گردی کا مقابلہ کر رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا، پہلگام واقعے کی شفاف غیر جانبدار تحقیقات کے لیے تیار ہے۔ بھارت کا نام نہاد سیکولر چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ بھارت کا پہلگام فالس فلیگ پاکستان کے لیے عزت کا باعث بنا۔ پہلگام فالس فلیگ اور بھارت میں اقلیتی برادری پر مظالم کے حوالے سے وزیر مملکت کھیل داس کوہستانی اور رمیش سنگھ اروڑا کی پریس کانفرنس، کہا کہ بھارت نے پہلگام فالس فلیگ کی آڑ میں پاکستان کے خلاف جارحیت کی کوشش کی۔ مودی حکومت نے پہلگام واقعے کو اقلیتوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا بہانہ بنایا۔ بھارت نے پاکستان میں عبادت گاہوں پر حملے کیے۔ پہلگام بہانہ مسلمان نشانہ، پاکستان امن کا خواہاں ہے۔ بھارت میں اقلیتوں کے خلاف تشدد کوئی نیا رجحان نہیں۔ بھارت میں مختلف پھیلے بیانیوں میں مسلمانوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ پہلگام فالس فلیگ اور بھارت میں اقلیتی برادری پر مظالم کے حوالے سے وزیر مملکت کھیل داس کوہستانی اور رمیش سنگھ اروڑا کی پریس کانفرنس، کہا، بھارت میں مسیحی برادری کو کرسمس کی خوشیاں منانے نہیں دی گئی۔ بھارت میں بسنے والے دلتوں پر ظلم کیا داستانیں رقم ہو رہی ہیں۔ بھارت لاکھوں کشمیری بہن بھائیوں کو ٹارگٹ کرتا ہے۔ پاکستان نے کرتارپور راہداری کھول کو شاندار مثال قائم کی ہے۔ پہلگام بیانیہ کھلا فراڈ، بدترین ہٹ دھرمی۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کا مکروہ کردار بے نقاب، خفیہ دستاویز منظر عام پر آ گئی۔ بھارت میں سیاسی عزائم کی تکمیل اور انتہا پسندی سے توجہ ہٹانے کے لیے ریاستی سرپرستی میں فالس فلیگ آپریشنز تاریخ کا سیاہ باب ہیں۔ پہلگام واقعے کے فوری بعد بھارتی خفیہ ایجنسی را کی لیک شدہ دستاویز نے فالس فلیگ سازش کو بے نقاب کر دیا تھا۔ را کی لیک دستاویز میں واضح ہدایت موجود تھیں کہ ضلع اننت ناگ میں منصوبہ بندی کے تحت ایک فالس فلیگ آپریشن کیا جائے گا۔ دستاویز میں واضح تھا کہ فالس فلیگ کے بعد منظم طور پر میڈیا کے ذریعے یہ بیانیہ ترتیب دیا جائے گا کہ غیر مسلمان پر حملہ کر دیا گیا۔ را دستاویز کے مطابق سوشل میڈیا پر 200 سے زائد اکاؤنٹس کو متحرک کر کے پاکستان مخالف بیانیے میں شدت لائی جائے گی۔ فالس فلیگ کے 3 گھنٹوں کے اندر بھارتی میڈیا کی جانب سے پاکستان کو مورود الزام ٹھہرانے کی گمراہ کن مہم بھی اس دستاویز کا حصہ ہے۔
TRF भारतीय खुफिया एजेंसियों का मोहरा, भारतीय मतजात बयानात से पहलगाम फौसले की हकीकत आश्कार। पहलगाम वाक़े के दौरान भारतीय प्रोपेगेंडा मशीनरी सिक्योरिटी नाकामी को छुपाने के लिए झूठ और फरेब का सहारा लेती रही। भारतीय मीडिया ने हस्ब रिवायत मन घड़त प्रोपेगेंडा के जरिए पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने की नाकाम कोशिश की। भारतीय मीडिया के बेबुनियाद प्रोपेगेंडा के मुताबिक 22 अप्रैल 2025 को कलदम TRF ने पहलगाम हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली। हैरानकुन तौर पर कलदम तंजीम TRF ने 25 अप्रैल 2025 को पहलगाम हमले में मुलविस होने की तरदीद भी कर दी। भारत मकबूजा कश्मीर की जिद्दोजहद को दहशतगर्दी से जोड़ने और पाकिस्तान के बदनाम करने के लिए TRF को एक मोहरे के तौर पर इस्तेमाल करता है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने आलमी सतह पर शवाहिद के साथ पाकिस्तान के दो टूक मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया। नहीं आएंगे पाकिस्तान, ट्रंप का एक और यू टर्न। अमरीकी सदर ट्रंप ने स्टीव विक्टोफ और जेड कुशनर का दौरा पाकिस्तान मंसूख कर दिया। अमरीकी सदर का कहना था कि जब तमाम कार्ड्स हमारे पास हैं तो ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए 18 घंटे का तवील सफ़र करना फ़ायदेमंद नहीं। अमरीकी वक्त 18 घंटे की परवाज़ से वहाँ जाकर बेमकसद बातों के लिए नहीं बैठेगा। उनका कहना था कि इस जंग में तमाम कार्ड्स अमरीका के पास हैं। ईरानी जब चाहें किसी भी वक्त अमरीका से बात कर सकते हैं। ट्रंप ने फिर कह दिया फील्ड मार्शल फैंटास्टिक, वज़ीर आज़म ग्रेट। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं पाकिस्तान ने ईरान अमरीका तनाज़े हल कराने में बेहतरीन काम किया है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर फैंटास्टिक और वज़ीर आज़म ग्रेट हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चाहते हैं मसला हल हो जाए। उम्मीद है कराची एक बार फिर तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन होगा। पारसी बरादरी ने कराची और पाकिस्तान की तरक्की में नुमायां किरदार अदा किया। वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान की पारसी बरादरी की 133वीं यौम तासीस की तकरीब से खिताब। कहा पारसी बरादरी के मुल्क के लिए मुसलसल खिदमात और तावन काबिल तहसीन। मेरे ख़ानदान के पारसी बरादरी से देरीना ताल्लुकात हैं। इस रिश्ते को कदर की निगाह से देखता हूँ। पारसी बरादरी की खिदमत नई नस्ल के लिए मशले राह है। मरियम नवाज करेंगी ट्रैफिक कंट्रोल। लाहौर के बड़े रोड्स को ट्रैफिक के हवाले से मॉडल बनाने का फैसला। तमाम बड़े शहरों में लेन और लाइन की पाबंदी यकीनी बनाने का हदफ मुकर्रर। ट्रैफिक पुलिस मोबाइल गाड़ियों पर लगे कैमरों से लेन और लाइन की पाबंदी की मॉनिटरिंग करने की हिदायत। ज़िगज़ैग में चलाने पर मोटरसाइकिल थाने में 3 दिन बंद रहेगी। लेन लाइन डिसिप्लिन, रोड साइड पार्किंग और वन वे की खिलाफ वर्जी पर ज़ीरो टॉलरेंस। वज़ीर आला मरियम नवाज की आवाम को लेन और लाइन से मुतालिक भरपूर आगाही देने की हिदायत। मरियम नवाज ने कहा कानून की पाबंदी यकीनी बनाने के लिए छोटे बड़े रोड्स पर कम उम्र ड्राइविंग की रोकथाम ज़रूरी है। कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार अयाज सादिक की पंजाब के सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब से मुलाकात। पंजाब की तरक्की के लिए वजीर आला मरियम नवाज की काविशों की तहसीन। अयाज सादिक ने कहा कि पंजाब की तारीख में पहली बार हर ज़िले को हर हल्के में मुसावी बुनियादों पर तरक्की के लिए कामयाब जारी है। पंजाब ही नहीं पूरे पाकिस्तान में सुथरा पंजाब की तारीफ हो रही है। इलेक्ट्रो ग्रीन बसों का आगाज़। पंजाब में एक नया इनकलाब है। स्मोक के खात्मे और पंजाब को सरसब्ज बनाने का तारीखी अमल काबिल तहसीन और काबिल तकलीद है। IT, माहौलियात, ज़रात, मईशत समेत हर शोबे में होने वाला काम खुद बोल रहा है। वज़ीर आला सेन मुराद अली शाह का शहर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब भी हमरा। शहर में जारी तरक्याती कामों का जायजा। मेयर कराची की वज़ीर आला सिंध को ब्रीफिंग। वज़ीर आला सिंध का इस्लामिया कॉलेज पर BRT रेड लाइन मंसूबे का जायजा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का 50 एकड़ पर मुश्तमिल पंजाब फिल्म सिटी के क़याम का ऐलान। पंजाब फिल्म सिटी लाहौर नवाज शरीफ IT सिटी कायम किया जा रहा है। वज़ीर आला मरियम नवाज कहती हैं कि फिल्म सिटी मंसूबा मुल्क का पहला मुकम्मल
اینڈ ٹو اینڈ میڈیا پروڈکشن ہب ہے. پاکستان کے فلمی صنعت کی جدید ٹیکنالوجی، سہولیات اور وسائل کے ذریعے بحالی یقینی بنائی جائے گی. فلم، ٹی وی، اینیمیشن اور ڈیجیٹل میڈیا کے لیے جدید سہولیات ایک ہی چھت تلے فراہم کی جائیں گی. وی ایف ایکس اور پوسٹ پروڈکشن کے لیے بیرون ملک انحصار کم کیا جائے گا. شوٹنگ کے لیے مختلف تمام سہولیات، سیٹس اور مرکزی جھیل بھی بنائی جائے گی. یونیورسٹی روڈ پر ریڈ لائن منصوبہ شہریوں کے لیے عذاب بن گیا. وڈیرہ شاہی کے ذریعے عوام کو غلام بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کراچی میں اب یہ طرز حکمرانی مزید نہیں چلے گی. امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کہتے ہیں 2016 سے شروع ہونے والی فزیبلٹی پر کروڑوں ڈالر خرچ ہو چکے ہیں، لیکن منصوبے اب تک نامکمل ہیں. منصوبہ 2023 میں مکمل ہونا تھا. 2026 کی نئی ڈیڈ لائن بھی مشکوک ہے. کراچی کی سڑکیں اور ادارے بد انتظامی کی نظر ہو چکے ہیں. کراچی کے مسائل کی جڑ کرپشن اور بد انتظامی ہے. عوام کو ظالمانہ نظام کے خلاف کھڑا کریں گے. کراچی کے مختلف علاقوں میں پانی کی شدید قلت نے سنگین صورتحال اختیار کر لی ہے. شہریوں کو سخت مشکلات کا سامنا. نارتھ کراچی، سرجانی، اسکیم 33 کے متعدد علاقے ایوب گوٹ، لاسی گوٹ، احسن آباد سمیت گلشن اقبال، الاسب اسکوائر بھی پانی کے بحران کی لپیٹ میں آ چکے ہیں. مکینوں کا کہنا ہے کہ کئی دن گزر جانے کے باوجود پانی فراہم نہیں کیا جا رہا. ٹینکر مافیا من مانے نرخ وصول کرنے میں مصروف. بنیادی ضرورت پوری کرنے کے لیے بھی مہنگے داموں پانی خریدنا مجبوری بن گیا. کراچی کے علاقے مجاہد کالونی ناظم آباد میں رینجرز کی خفیہ معلومات کی بنیاد پر کارروائی، ڈکیتی اور اسٹریٹ کرائمز کی متعدد وارداتوں میں ایموگروز سے تعلق رکھنے والے 3 ملزمان گرفتار. اسلحہ، موبائل فون اور نقدی برآمد. کراچی کے علاقے سعدی ٹاؤن مکہ کالونی میں پانی کی مین لائن سے بچے کی لاش نکال لی گئی. 2 دن قبل مین لائن میں گرنے والے بچے کی لاش ریسکیو آپریشن کے دوران برآمد. لاش سرد خانے منتقل. شناخت زاہد کے نام سے ہوئی، عمر 12 سال ہے. ایف آئی اے این سی بی انٹرپول کی کارروائی. قتل اور فراڈ کے مقدمے مطلوب 4 اشتہاری ملزم یو اے ای سے گرفتار. ملزمان کو بعد ازاں ایف آئی امیگریشن لاہور نے پنجاب پولیس حکام کے حوالے کر دیا. سپر ہائی وے جمیل میمن کالونی کے قریب نالے سے نامعلوم شخص کی لاش برآمد. ایدھی رضاکاروں نے لاش نکالی. متوفی کی عمر 30 سے 35 سال ہے. 5 نیوز پر پاور پلے. پی ایس ایل اور نسیم راجپوت چھا گئے. پاکستان میں کرکٹ کا سب سے بڑا میلہ. 5 نیوز کی بڑی نشریات. پاکستان سپر لیگ سیزن 11 کے حوالے سے 5 نیوز کا خصوصی پروگرام پاور پلے. سینئر سپورٹس اینکر نسیم راجپوت کی میزبانی میں سابق ٹیسٹ کرکٹر، فرسٹ کلاس کرکٹر سمیت اسپورٹس جرنلسٹ، تجزیہ نگاروں کی شرکت. پاکستان سپر لیگ میں شریک ٹیموں اور کھلاڑیوں کی کارکردگی سے متعلق مستند تجزیے. کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے بھی گفتگو. اور پی سی بی نے پی ایس ایل کے فائنل کے ٹکٹس کی فروخت کا اعلان کر دیا. ٹکٹوں کی فروخت کل سے شروع ہوگی. 28 اپریل سے فزیکل ٹکٹوں کی فروخت بھی شروع ہو جائے گی. شائقین کرکٹ کل سے آن لائن بکنگ کروا سکتے ہیں. پی سی بی نے شائقین کو فائنل میچ سے قبل 6:30 بجے اختتامی تقریب دیکھنے کے لیے پہنچنے کی ہدایت کی ہے. پی سی بی نے وی آئی پی انکلوژر کے ٹکٹ کی قیمت 6,000 روپے، پریمیئر انکلوژر کے ٹکٹس کی قیمت 4,000 روپے، فرسٹ کلاس کی 2,000 روپے رکھی گئی ہے. جنرل انکلوژر کے ٹکٹ کی قیمت 15 سے رکھی گئی ہے. وی آئی پی انکلوژر کے ٹکٹ کی قیمت 8,000 روپے. تاہم نئے بننے والے ظہیر عباس انکلوژر کے ٹکٹ کی قیمت 10,000 روپے رکھی گئی ہے. پی سی بی نے گیلری کے ٹکٹ کی قیمت 12,000 مقرر کی ہے.